नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर दांतों को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। दांतों की ताबीर कभी इंसान के ख़ानदान वाले अफराद होते हैं। दांतों को देखना गोया अपने ख़ानदान के अफराद को देखने जैसा है। कभी इसकी ताबीर माल और दौलत से दी जाती है, कभी इसकी ताबीर मौत से हया से दी जाती है, कभी इसकी ताबीर बेटों और बेटियों से भी दी जाती है। इसी तरह दांतों की ताबीर राजों और अमानतों से भी दी जाती है। इसी तरह दांतों की ताबीर इकट्ठा होने, जमा होने और जुदा होने, मुख्तलिफ होने से भी दी जाती है। चुनांचे अगर कोई आदमी ख्वाब में दांत देखे और ऊपर वाले दांत देखे तो इसकी ताबीर बाप की जानिब से रिश्तेदारों की तरफ इशारा होता है कि इंसान के जो रिश्तेदार उसके बाप की जानिब से हैं, यानी दादा दादी या इसके बाद चाचा चचा या चची वगैरह या फूफी और फूफा वगैरह, ये इस तरफ इशारा होते हैं। इनसे मुराद चचाजाद भाई वगैरह, फूफीजाद भाई वगैरह होते हैं। और दांत जो नीचे वाले हैं, नीचे वाले दांतों का इशारा माँ की तरफ से रिश्तेदारों की तरफ से होता है, यानी नाना और नानी, और इसके अलावा मामू और ममानी, या इसके अलावा खाला या खालू, या इसके अलावा जो है वो मामूजाद, खालाजाद, बहन भाई वगैरह की तरफ इशारा होता है। जो सनाया हैं, सनाया सामने के जो दांत मुस्कराने से, बोलने से या मुंह खोलने से नजर आते हैं, सामने के दो दांत ऊपर वाले या नीचे वाले, इनकी ताबीर सबसे करीबी रिश्तेदार होते हैं कि इंसान के जो माँ बाप की जानिब से सबसे करीबी रिश्तेदार हैं, इससे मुराद वो है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने किसी दांत को भी हिलते हुए देखा तो इसकी ताबीर यह है कि उसको अनकरीब कोई बीमारी और तकलीफ पेश आ सकती है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने सामने के दो दांत बड़े और खूबसूरत देखे तो इसकी ताबीर यह है कि उसके बाप और चचा को माल और दौलत, दुनिया की इज्जत, ताकत और कुव्वत मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने सामने के दो दांतों को ज्यादा देखे कि उसके सामने के दो दांत हैं लेकिन वो दो से ज्यादा देख रहा है तो इसकी ताबीर यह है कि उसके खानदान के अफराद बढ़ेंगे, ज्यादा होंगे, यानी उसके भाई ज्यादा पैदा होंगे या उनके बेटे ज्यादा पैदा होंगे। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके सामने वाले दांतों के साथ और दांत बढ़ गए हैं, अजाफी हो गए हैं, लेकिन उससे उसको तकलीफ महसूस हो रही है, परेशानी महसूस हो रही है, तो इसकी ताबीर ये है कि इसके खानदान में कोई ऐसा बंदा पैदा होगा, इसका करीबी, जो इनके लिए आर और वबाल का सबब बनेगा, जो इनकी बदनामी और रुसवाई का और जिल्लत का सबब बनेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने किसी दांत पर स्याही देखी या मैल कुचैल, दाग और धब्बा देखा तो इसकी ताबीर ये कि इसके घर के रिश्तेदार अफराद में से किसी में कोई ऐब और नक्स होगा जो उनके लिए बायस नंगो आर, बायस मुसीबत और परेशानी होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपने दांतों के अंदर बदबू देखी, उसको बदबू महसूस हो रही है, तो इसकी ताबीर यह है कि इसके खानदान के अंदर अफराद में किसी की बुरी तारीफ की जाएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने दांतों को हिलते हुए देखे तो इसकी ताबीर यह है कि इसके रिश्तेदारों में बीमारियां आएंगी, इनके कोई रिश्तेदार बीमार हो सकते हैं। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में अपनी दाढ़ें देखी, दाढ़ इंसान के मख्फी कामों और पोशीदा कामों पर दलालत करते हैं कि अगर उसकी दाढ़ जाहिर हो गई, नजर आ गई, तो उसके पोशीदा काम, उसके पोशीदा राज जाहिर हो जाएंगे, खुल जाएंगे। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके कुछ दांत बढ़ गए हैं, उनकी हड्डी लंबी हो गई है, तो इसकी ताबीर यह है कि इस ख्वाब देखने वाले की घर में किसी से चपकलश हो सकती है, आपस में किसी रिश्तेदारों में से किसी के साथ झगड़ा और इख्तलाफात हो सकते हैं। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके दांत लकड़ी के बन गए हैं या उसके दांत शीशे के बन गए हैं तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अनकरीब वफात पाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके दांत चांदी के हो गए हैं, चांदी की तरह ही सारे उसके दांत नजर आ रहे हैं, चमक रहे हैं, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले को कोई नुकसान और खसारा पेश आ सकता है, जो उसकी गुफ्तगू और उसकी बात की वजह से उसके माल में खसारा और नुकसान वाक़ होगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसके कुचली के दांत, उनमें दर्द उसको महसूस हो रहा है, तो इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाले का बेटा अनकरीब इंतकाल करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने दांतों का इलाज करते हुए नजर आए अपने आप को, तो इसकी ताबीर यह कि ख्वाब देखने वाला या मकरूज होगा
یا اس کے رشتہ داروں میں کسی کا انتقال ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے دانتوں کو بے ڈھنگ دیکھے، کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے، کوئی کدھر کو رخ کیے ہوئے کوئی کدھر کو رخ کیے ہوئے، سیدھے اور صاف دانت نہیں ہیں تو اس کی برابر نہیں ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے رشتہ دار آپس میں لڑیں گے جھگڑیں گے، ان میں نہ اتفاقی نہ چاکی رہے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے دانتوں کو ہلتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنا قرضہ اتارے گا، تھوڑا تھوڑا کر کے قرضہ اتارے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے دانت آگے پیچھے ہو گئے ہیں، یعنی جو دانت سامنے ہونے چاہیے وہ سائڈ میں ہیں، سائڈوں والے دانت سامنے نظر آ رہے ہیں، اوپر کے نیچے نیچے کے اوپر نظر آ رہے ہیں، دانتوں کی جگہ داڑھیں نظر آ رہی ہیں، داڑھوں کی جگہ دانت نظر آ رہے ہیں، بے ترتیب ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کی خاندان کی عورتیں اپنے مردوں پر شیر اور بہادر بن جائیں گی، یعنی ان پر غالب رہیں گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے اپنے دانتوں میں خلال کیا، جس طرح کھانا کھانے کے بعد خلال کیا جاتا ہے، دانتوں کے اندر پھنسے ہوئے ذرات کھانے کے نکال پھینکے جاتے ہیں، ایسے وہ خلال کر رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے خاندان میں کوئی خلل اور انتشار واقع ہوگا جس سے لوگ تتر بتر اور جدا ہو جائیں گے، یا خواب دیکھنے والے کو مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے دانتوں کے نیچے میں جو گوشت لگا ہوتا ہے جن کو مسوڑے کہتے ہیں وہ اکھڑ گیا، ختم ہو گیا، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا اپنی زبان سے کسی قوم کو تکلیف پہنچائے گا، ان کی غیبت کرے گا۔ خواب کے اندر داڑھ کو دیکھنا قوم کے معزز شریف شرفاء سردار لوگوں کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے دانتوں کے پہلو میں کسی اور دانت کو اگا ہوا دیکھے، جس طرح وہ بچہ جو 7 سال کا ہونے لگے اس کے دودھ والے دانت ٹوٹنا شروع ہوتے ہیں، ان کے پیچھے اور دانت اگنا شروع ہو جاتے ہیں، اگر اسی طرح کوئی خواب میں اپنے دانت کے پہلو میں کوئی اور دانت اگتے ہوئے دیکھے، اگر تو اوپر کے دانتوں کے پہلو میں پیچھے دانت اگتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کا لڑکا اور بیٹا پیدا ہوگا، اور اگر نیچے کے دانت کے پہلو میں اگتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کی لڑکی اور بیٹی پیدا ہوگی۔ اسی طرح خواب کے اندر داڑھ کو دیکھنا، اس کی ایک تعبیر دشمن سے بھی دی جاتی ہے، گویا خواب میں داڑھ دیکھنے والا اپنے دشمن کو دیکھ رہا ہے، اور داڑھ کو جتنا مضبوط دیکھے گا اتنا اپنے دشمن کو مضبوط پائے گا، اور جتنا اپنی داڑھ کو کمزور دیکھے گا اپنے دشمن کو اتنا کمزور پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی داڑھ کو گرتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا دشمن مر جائے گا، انتقال کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنے دانتوں کو خوبصورت اور مضبوط دیکھے تو اگر وہ خواب دیکھنے والا کنوارا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ عنقریب اس کی شادی ہو جائے گی۔ اسی طرح خواب کے اندر دانتوں کو دیکھنا، اس کی تعبیر اس کی زندگی کے سالوں سے بھی دی جاتی ہے، کہ اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے سارے دانت صاف ہو گئے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر ختم ہو چکی ہے، قریب انتقال کرے گا، وفات پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کے دانت سونے کے بن گئے ہیں تو اس کی تعبیر یہ کہ اگر خواب دیکھنے والا عالم ہے، اہل علم ہے تو اس کے حق میں اچھا ہے، اور اگر عام آدمی ہے تو پھر اس کے حق میں خواب اچھا نہیں، بیماری اور پریشانی آفت آنے سے دی جاتی ہے۔